खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, शिकस्त के बाद अमेरिका सुपर पावर नहीं रहा। बरतानवी वजीर आजम ने अमेरिका पर ऐसा बम गिराया कि पूरी दुनिया हैरान रह गई। सवाल यह है कि क्या माजी में अमेरिका के बेहतरीन दोस्त समझे जाने वाले बरतानिया की राहें अमेरिका से जुदा हो चुकी हैं? बरतानवी वजीर आजम ने मुश्किल की इस घड़ी में अमेरिका को तन्हा क्यों छोड़ दिया है? अमेरिका की शिकस्त से आलमी सियासत में कौन कौन सी तब्दीलियां रूनुमा हुई हैं? आज हम इसी का खुलासा करेंगे और आपको अहम हकायक से शनासाई दी जाएगी। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन गिरामी, अफगानिस्तान में तालिबान की फतह के बाद यूं महसूस हो रहा है जैसे अमरीकी जवाल का आगाज हुआ चाहता है। अमेरिका के हामी मिस्टर जो बाइडन को सख्त तनकीद का निशाना बना रहे हैं और फौजी इनखिला को अमेरिका की बदतरीन गलती से तशबीह दी जा रही है। यहां तक कि बेशतर ममालिक ने अमेरिका को सुपर पावर मानने से इनकार कर दिया है, जिस पर पूरा आलम हैरान परेशान है। अफगानिस्तान से अमेरिकी फौज के इनखिला के हवाले से चंद ममालिक की जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर रद्द अमल देखने में आया है, जिसने ये वाजे कर दिया है कि अमेरिका अपनी मकबूलियत खो रहा है। इसकी एक बड़ी वजह अमेरिका की शरपसंद पॉलिसियां हैं, जिसे वो इंसानी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ का नाम देकर किसी भी इलाके पर फौज कशी करता है और बाद अज़ां झूठे और खोखले दावों की मदद से ये साबित करने की कोशिश की जाती है कि अमेरिका तो इंसानियत की भलाई के लिए दहशतगर्दी को मिटाने की जदोजहद में मसरूफ है। लेकिन अब दुनिया जान चुकी है कि अमेरिका बिला जवाज दूसरे मुल्कों पर चढ़ाई करके अपनी धाक बिठाने और मुफादात हासिल करने की मजमूम साजिशें रचाता है। कुछ ऐसा ही अफगान अमेरिका जंग में भी हुआ और वो अमेरिका जो बिला जवाज अफगानिस्तान पर हमला आवर हुआ था, आज वही अमेरिका खामोशी से अफगानिस्तान को छोड़कर चलता बना है, जिस पर अमेरिका के हामी और नेटो अफवाज के मेंबरान ममालिक सख्त नाला हैं। प्यारे दोस्तों, ताज़ा तरीन खबर के मुताबिक बरतानिया ने अमेरिका को सुपर पावर मानने से इनकार कर दिया है। बरतानिया के वज़ीर दिफा ने गुज़श्ता रोज इंतहाई सख्त बयान देते हुए कहा कि बरतानिया ही नहीं, अमेरिका भी अब सुपर पावर नहीं रहा। अफगानिस्तान से इनखिला की सूरत पर बार करते हुए अमरीकी वज़ीर दिफा ने एतराफ़ किया कि बरतानिया सुपर पावर नहीं है, जबकि वो भी सुपर पावर नहीं है जो किसी बात पर कायम रहने के लिए तैयार ना हो। यह सब महज बड़ी ताकत होने का ढोंग है। बरतानवी वज़ीर दिफा ने दुनिया पर यह इंकिशाफ भी किया कि अफगानिस्तान में खेल उस वक्त वाज़े हुआ जब हरात बगैर मज़ाहमत के तालिबान के हाथ आया। इस बयान को देखा जाए तो ये बात सामने आती है कि अफगानिस्तान से फौजी इनखिला का फैसला सिर्फ और सिर्फ अमेरिका ने किया, जबकि नेटो की इत्तेहादी फौजें इस फैसले के खिलाफ थीं। मगर जो बाइडन, जो कि अमेरिका के सदारती इख्तियारात रखते हैं, इनकी हठधर्मी और आर्डर्स की वजह से नेटो को भी अफगानिस्तान छोड़ना पड़ा, जिस पर नेटो ममालिक और अमेरिका में फूट पड़ चुकी है, जिसे बाज दानिशवर अमेरिका के जवाल से तशबीह दे रहे हैं। जबकि इसमें सबसे अहम किरदार अफगान तालिबान का है, जिन्होंने तवील जंग साबित कदमी से लड़ी और अमेरिका को खित्ते से बेदखल कर दिया। अफगानिस्तान की तारीख और अहम वाकयात पर नजर रखने वाले अहले दानिश कहते हैं कि अफगानिस्तान की तारीख जदोजहद, जंगो-जदल और खून खराबे से भरी पड़ी है। अफगान अवाम ने जुल्म सितम से भरपूर कई दहाइयां अपने ऊपर से ऐसे गुजारी हैं जैसे आग का दरिया हो और डूब के जाना हो, और वो मुसलसल कई आलमी ताकतों का मैदान जंग बना रहा। अफगानिस्तान की बदकिस्मती भी शामिल हाल रही कि अफगानिस्तान को मुखलिस और मुहिब्बे वतन क़यादत भी नसीब नहीं हुई। अफगानिस्तान की सियासी, मजहबी और जिहादी क़यादत ने भी होशो खिरत का मुजाहरा नहीं किया। हामिद करज़ई और अफगान नजाद अमरीकी ज़ल्मे खलीलजाद ने निस्बतन बेहतर किरदार अदा किया और इसी किरदार ने अमरीका के तसल्लुत को कमजोर किया। एक ने सिफारती मुहाज पर और दूसरे ने अंदरूनी सियासी महाज पर अपना अपना काम किया, लेकिन दूसरी जानिब शर्मनाक किरदार का मुजाहरा अशरफ गनी, अमरुल्लाह सालेह और जनरल दोस्तम ने किया। नाज़रीन गिरामी, मकाम इबरत और शर्मिंदगी है कि बढ़के मारने वाले, पाकिस्तान के खिलाफ बकने वाले, हिंदुस्तान की बोली बोलने वाले सुरमाओं ने बुज़दिली का मुजाहरा किया और तालिबान की एक ही धाड़ के बाद दुम दबाकर भाग निकले। सोवियत यूनियन के बाद अमेरिका भी अफगानिस्तान में अपनी आलमी दहशत को इस खित्ते में बरकरार रखने की उम्मीद लेकर यहां आया था, लेकिन 2 दहाइयों के बाद शिकस्त की रुसवाइयां समेटे वापस ऐसे भागा कि इसमें भी वाज़े तौर पर बददियानती शामिल थी। अमेरिकी क़यादत में नेटो इत्तेहाद की बदनीयती इस तरह शामिल थी
کہ طالبان سے مذاکرات بھی کر رہے تھے اور اشرف غنی حکومت کو بھی دھوکے میں رکھا۔ اچانک ایسے غائب ہوئے کہ کابل میں اقتدار کے انتقال اور منتقلی کو بھی ممکن نہیں بنایا۔ طالبان کا رویہ انتہائی ذمہ دارانہ رہا۔ طالبان جب کابل کے دروازے پر پہنچے تو اشرف غنی خفیہ طریقے سے بھاگ نکلا۔ اگر امریکہ کی سوچ میں بددیانتی نہ ہوتی تو باقاعدہ انتقال اقتدار کو ممکن بناتا۔ خوش آئند امر یہ ہے کہ اس وقت طالبان بہت عمدگی اور ذمہ داری سے کھیل رہے ہیں۔ پاکستان کا کردار بھی انتہائی مثبت، ذمہ دارانہ اور قابل ستائش ہے۔ پاکستان نے کمال ذہانت اور دانش کا مظاہرہ کرتے ہوئے دو عالمی طاقتوں کو افغانستان میں ایسے گھسیٹا کہ انہیں شکست سے دوچار ہونا پڑا۔ پاکستان نے ہمسائے ممالک کے ساتھ مل کر بہترین حکمت عملی ترتیب دی ہے۔ اس وقت چین، ایران، روس سمیت اہم ممالک پاکستان کے ساتھ مشاورت کو نئی منصوبہ بندی کے لیے ضروری سمجھتے ہیں۔ پاکستان اس وقت دنیا کی توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے اور یہ پاکستان ہی ہے جس نے اپنی حکمت عملی سے بھارت سمیت تمام اہم کھلاڑیوں کو میدان سے ناک آؤٹ کر دیا ہے۔ کھوجی ٹی وی کے ہم سفر دوستوں، اس ساری صورتحال کا اگر گہرا تجزیہ کیا جائے تو کہا جا سکتا ہے کہ امریکہ کے غرور کو ایک بڑی چوٹ لگی ہے۔ امریکہ نے رسوائی سمیٹ لی لیکن خود کو افغانستان سے نکالنا مناسب سمجھا۔ امریکہ کی بدمعاشی، ہٹ درمی اور فرعونیت دھری کی دھری رہ گئی۔ اس تمام ذلت کے باوجود امریکہ نے حقیقت پسندی کا مظاہرہ کیا۔ جذباتیت اور رونیت کو ایک طرف رکھ کر امریکہ نے اپنی بقا کو پیش نظر رکھا ہے۔ امریکہ نے سمجھ لیا ہے کہ بھارت اور اشرف غنی خالی نعروں اور دعووں کے علاوہ کچھ نہیں کر پا رہے اور امریکہ مسلسل دباؤ کا سامنا کر رہا ہے، جس میں سب سے بڑا معاشی دباؤ ہے جو امریکی معیشت کو مسلسل برباد کر رہا ہے۔ امریکہ کی سوچ بدلنے کے مختلف محرکات ہو سکتے ہیں، کچھ اندرونی اور کچھ بیرونی۔ سب سے مضبوط محرک چین کی معیشت اور چین کی سیاسی اور فوجی ترقی امریکہ کے لیے مستقبل کے بڑے چیلنج ثابت ہو سکتے ہیں۔ امریکہ جان چکا ہے کہ چین نے خود کو جنگوں سے دور رکھا ہوا ہے اور اپنی توجہ معاشی ترقی پر مرکوز کر رکھی ہے۔ چین دنیا میں معاشی تعلقات قائم کر رہا ہے اور اپنی ساکھ کو بہتر بنا رہا ہے۔ دنیا اس وقت چین پر اعتبار کرتی ہے اور اسے کوئی خطرہ محسوس نہیں کرتی، جبکہ امریکہ کی ساکھ بے بنیاد اور شرپسند جنگوں کی وجہ سے تباہ ہو چکی ہے۔ یعنی امریکہ بدمعاشی کی علامت بن چکا ہے۔ افغان امریکہ جنگ میں اقوام متحدہ کی منافقت بھی آشکار ہو چکی ہے۔ یقینی طور پر افغانستان کی رسوائی امریکہ کی رونت میں آخری کیل ثابت ہوگی۔ دیگر ممالک بھی محسوس کر چکے ہیں کہ امریکہ اب جارحانہ انداز اختیار کرنے کی پوزیشن میں نہیں رہا۔ امریکہ کی خواہش تو ہو سکتی ہے کہ چین اور روس سمیت مخالف ممالک پر جنگ مسلط کی جائے، لیکن عملی طور پر اس کو پایہ تکمیل تک نہیں پہنچایا جا سکتا، جس سے ایک بات واضح ہوتی ہے کہ امریکہ اب بہت محتاط ہو کر کھیلے گا اور اپنی معاشی اور فوجی استعداد کو بے جا ضائع نہیں کرے گا۔ خود کو سفارتی اور خارجی محاذ پر متحرک کرے گا، سازشوں اور پراپوگنڈے کا استعمال کرے گا، لیکن بہرحال امریکہ کی اخلاقی ساکھ بند مٹھی میں ریت کی طرح پھسلتی جا رہی ہے۔ جتنی قوت سے مٹھی بند کی جائے اتنی ہی ریت پھسلتی جاتی ہے، اور ایسا ہی امریکہ کے ساتھ بھی ہو رہا ہے، جو اس کے اپنے کرتوتوں کی سزا ہے جو اسے مل کر رہے گی۔ ناحق خون کا بدلہ قدرت امریکہ سے لے کر ہی رہے گی اور یہی قانون قدرت بھی ہے۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اور ہمیشہ کی طرح ہمیں آج بھی امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو نے بھی آپ کو حالات سے اچھا خاصا باخبر ضرور کر دیا ہوگا۔ اگر واقعی ایسا ہے تو ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔